बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस प्रोग्राम में हम ये जानेंगे कि अगर कोई शख्स मौत से मुतल्लिक़ ख्वाब देख लेता है तो ऐसे ख्वाब की क्या ताबीर हुआ करती है। मौत एक अटल हकीकत है जिसे टाला नहीं जा सकता और ये हर जानदार पर आती है। ख्वाब में मौत देखने की एक बुनियादी दलील ये हुआ करती है कि कोई ना कोई काम मुकम्मल होने जा रहा है और इसके बाद किसी नए काम का आगाज़ होगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में हड्डियाँ देखता है या खोपड़ी देखता है, जैसा कि इस वीडियो में आपको दिखाया गया है, तो इस तरह का ख्वाब देखने का मतलब हुआ करता है कि ख्वाब देखने वाला शख्स अपने माजी की यादों में कहीं ना कहीं गुम है। लाशऊरी तौर पर उसका माजी उसको झंझोड़ता रहता है। उसकी यादों में आज भी माजी कायम है और उसका काफ़ी अमल दखल है। ये शख्स जो फ़ैसले कर रहा है वो कहीं ना कहीं इसके माजी की वजह से असरअंदाज हो रहे हैं। इस शख्स के फ़ैसलों पर कहीं ना कहीं इसका माजी असरअंदाज हो रहा है। ख्वाब में हड्डियाँ देखना या खोपड़ी देख लेना ख्वाब देखने वाले शख्स के माजी की तरफ इशारा करता है। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि किसी बीमारी की वजह से उसकी मौत वाक़या हो जाती है, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब है कि कुदरत इस शख्स को ये इशारा कर रही है कि ये शख्स दुनियावी मामलों में अपनी दिलचस्पी कम रखे और अपनी आखिरत संवारने के लिए, अपनी मौत के बाद की ज़िंदगी को संवारने के लिए अपने अमाल दुरुस्त रखे, अपने मामलात दुरुस्त रखे और तकवा परहेज़गारी इख्तियार करे। अगर कोई शख्स ख्वाब में किसी हादसे की वजह से अपनी मौत देख लेता है, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब ये होता है कि ये शख्स जिन कामों पर भी मसरूफ़ है वो काम अधूरे रह जाएंगे या वो काम लेट हो जाएंगे, और अगर वो काम जब कभी भी मुकम्मल होंगे तो उनका नतीजा शख्स की ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं आएगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपने किसी वाकिफ़ की मौत वाक़या होती देख लेता है, तो ऐसा ख्वाब का मतलब इस शख्स के उन वाकिफ़ लोगों, ख्वाह वो रिश्तेदार हों या दोस्त अहबाब में से कोई हों, उनकी ज़िंदगी के माजी और हाल में ज़िंदगी के उतार और चढ़ाव की तरफ निशानदेही करता है। ज़िंदगी के इन उतार चढ़ाव को हम अप्स एंड डाउन्स ऑफ लाइफ भी कहा करते हैं। अगर कोई शख्स ख्वाब में किसी नामालूम शख्स की मौत वाक़या होती देख लेता है, तो वो इस शख्स के पड़ोस में रहने वाले किसी ऐसी शख्स की मौत है जिसको इस ज़ाती तौर पर नहीं जानता। अगर कोई बीमार शख्स ख्वाब में अपनी मौत वाक़या होती देख लेता है, तो ये इसकी सेहत मज़ीद ख़राबी की तरफ जाने की दलील है। लिहाजा ऐसे शख्स को चाहिए कि वो सदका दे। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपनी मौत वाक़या होती देख लेता है लेकिन वो साथ ही ये देखता है कि उसको दफनाया नहीं जाता, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब अपने दुश्मनों पर फतह और कामरानी हुआ करता है। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपनी मौत वाक़या होती देख लेता है और वो ये देखता है कि उसको दफनाया नहीं जाता, तो ये ख्वाब देखने वाले शख्स के दुश्मनों पर फतह और कामरानी की दलील हुआ करता है। ऐसा ख्वाब देखने का मतलब ये है कि ख्वाब देखने वाले शख्स के दुश्मनों को भारी शिकस्त का सामना करना होगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपने किसी वाकिफ़ शख्स को देखता है जिसकी वफ़ात हो गई थी और वो इसको ये बताता है कि मौत के बाद ख्वाब देखने वाले शख्स जो है ये मरेगा नहीं, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब शहादत हुआ करता है। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपनी मौत वाक़या होती देखता है और वो ये देखता है कि इस दौरान उसने मौत से पहले ही कलमा पढ़ लिया, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब भी शहादत का दर्जा मिलना है। अगर कोई शख्स कैदी है और फिर वो ख्वाब में अपनी मौत वाक़या होती देख लेता है, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब उस कैदी की रिहाई है, उस कैदी के आज़ाद हो जाना है। अगर कोई शख्स ख्वाब में मरे हुए लोगों को देखता है, मुर्दा लोगों को देखता है जिन्हें वो जानता है, जिनके नाम इस शख्स को मालूम है, और ख्वाब में देखता है कि वो दोबारा मर जाते हैं, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब उन्हीं नामों के ज़िंदा लोगों की वफ़ात हो जाना है। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपनी बीवी या अपने शौहर को मरते हुए देखता है, उसकी वफ़ात होती हुई देख लेता है, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब मियाँ बीवी में फ़ासले बढ़ जाने से दलील है। ऐसा ख्वाब देखने का मतलब ये है कि उनका निकाह बरकरार नहीं रह सकेगा और टूट जाएगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में अपने वफ़ात पाए हुए किसी वाकिफ़ शख्स को देखता है और उस शख्स से बात करता है, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब हुआ करता है कि ख्वाब देखने वाले शख्स का उस शख्स से आर्ज़ी तौर पर राब्ता हुआ था। लिहाजा अगर वो वफ़ात पाया हुआ शख्स इसे ख्वाब में किसी किस्म का मशवरा दे, तो ख्वाब देखने वाले शख्स को ज़रूर उस मशवरे पर गौर करना चाहिए। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि उसे मैयत की तरफ से कोई चीज़ वसूल होती है, तो ऐसा ख्वाब देखने की ताबीर ये है कि उस शख्स को वरासत में हिस्सा मिलेगा। मज़ीद ऐसा ख्वाब देखने का मतलब ये है कि इस शख्स के किसी न किसी वाक़फ़कार की वफ़ात होगी, उसकी मौत वाक़या होगी, तो ख्वाब देखने वाले शख्स को तरक्की मिलेगी, इसकी ज़िंदगी बेहतरी की तरफ जाएगी। वो कुछ इस तरह से कि मान लीजिए कि किसी शख्स का बॉस जो है वो इंतकाल कर जाता है, वो फौत हो जाता है, तो बॉस की वफ़ात के बाद ये शख्स जो कि उसका मातहत था, इसका नंबर था, लिहाजा इसको तरक्की दे दी गई, इसको वो मकाम दे दिया गया जो कि इसके बॉस का था।
اسی طرح سے اگر کوئی شخص کاروبار سے منسلک ہے تو مان لیجئے کہ اس کا جو بزنس کمپیٹیٹر ہے، جو بزنس مخالف ہے، جس کا اس کے ساتھ مقابلہ چلتا ہے، فرض کر لیجئے کہ اس کی وفات ہو جاتی ہے، تو کیونکہ اب فی الحال کوئی اور اس شخص کے مد مقابل نہیں ہے، تو اس شخص کو ہی مارکیٹ میں اولین ترجیح دی جائے گی اور اس کے کاروبار کا اس طرح سے فائدہ ہو جائے گا۔ دوسرے لفظوں میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کسی شخص کی موت واقع ہونا اور کسی دوسرے شخص کا اس کے رد عمل میں فائدہ ہو جانا، اس خواب کی کچھ اس طرح کی دلیل ہوا کرتی ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں کسی میت کو کچھ بولتے ہوئے دیکھتا ہے لیکن اسے یہ یاد نہیں رہتا، سمجھ نہیں آتا کہ میت کیا بول رہی تھی، تو یہ اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کی طرف اشارہ ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں مسخ شدہ چہرے دیکھ لیتا ہے، مسخ شدہ میتیں دیکھ لیتا ہے، تو یہ خواب دیکھنے والے شخص کا کوئی نہ کوئی چھپا ہوا خوف ہے، کوئی نہ کوئی اس کا ڈر ہے جو کہ لاشعوری طور پر اس کے دماغ پر بیٹھا ہوا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھتا ہے کہ وہ کسی کام میں مصروف تھا اور اس دوران اس کی موت واقع ہو جاتی ہے، تو یہ کاروبار میں نقصان، جاب کا چلا جانا، دوسرے لفظوں میں مالی نقصان کی طرف نشاندہی کرتا ہے۔ اگر یہ شخص کوئی کسان ہے یا زمیندار ہے تو اس کی فصل کا نقصان ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنے آپ کو دفن ہوتے ہوئے دیکھ لیتا ہے تو یہ خواب دیکھنے والے شخص کے اعمال کے ضائع جانے کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ قدرت اس شخص کو اس بات کی تلقین کر رہی ہے کہ یہ اپنے معاملات درست رکھے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ کسی طوفان کی وجہ سے یا کسی سیلاب کی وجہ سے اس کی موت واقع ہو جاتی ہے، تو اس طرح کا خواب دیکھنے کی تعبیر ایسا سفر پر نکلنا ہے جس سے نقصان ہو جائے۔ لہٰذا قدرت اس بات کا اشارہ دے رہی ہے کہ خواب دیکھنے والے شخص کو فی الحال کسی سفر پر نہیں جانا چاہیے۔ اگر اس کا پروگرام کسی سفر پر جانے کا بن بھی رہا ہے تو اسے چاہیے کہ اسے فی الحال ڈیلے کر دے، اسے تاخیر کر دے۔ اگر کوئی شخص خواب میں اپنی میت یا کسی اور شخص کی میت سبز کپڑے میں، ہرے کپڑے میں لپٹی ہوئی دیکھ لیتا ہے تو ایسے خواب کی نیک تعبیر ہوا کرتی ہے۔ ایسا خواب دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے شخص کو موت آسانی سے آئے گی، قدرت اس کے لیے موت آسان کر دے گی۔ ایسا خواب دیکھنے کا مزید مطلب ہوا کرتا ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص موت کے وقت تک اپنے دین پر، اپنے مذہب پر قائم رہے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں کسی مردے کو اچھی حالت میں دیکھتا ہے، خوش دیکھتا ہے، مطمئن دیکھتا ہے، تو ایسا خواب دیکھنے کی نیک تعبیر ہے۔ ایسا خواب دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے شخص نے جس شخص کو دیکھا ہے اس شخص پر قبر کی سختی نہیں کی جا رہی، ایسے شخص کا قبر میں سخت حساب نہیں لیا جا رہا، اس پر نرمی برتی جا رہی ہے۔ اس کے برعکس اگر کوئی شخص خواب میں کسی مردے کو پریشان حال دیکھے، بیمار دیکھے، تو ایسا خواب دیکھنے کا مطلب ہوتا ہے کہ اس وفات پائے ہوئے شخص پر قبر کی سختی کی جا رہی ہے۔ لہٰذا ایسا خواب دیکھنے کے بعد خواب دیکھنے والے شخص کو چاہیے کہ وہ اس وفات پائے ہوئے شخص کے ایصال ثواب کے لیے صدقہ دے اور اس کی مغفرت کی دعا کرے۔ اگر خواب دیکھنے والے شخص نے جس کسی مردے کو خواب میں دیکھا اسے نہیں جانتا اور وہ مردہ پریشان تھا، تو اس شخص کو چاہیے کہ تمام مسلمین کی مغفرت کے لیے دعا کرے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اس کی موت کسی مسجد میں واقع ہوتی ہے، تو یہ خواب دیکھنے والے شخص کا اپنی موت کے وقت تک دین اسلام پر قائم رہنا ہوا کرتا ہے۔ بعض لوگ خواب میں دیکھ لیتے ہیں کہ ان کی موت مسجد نبوی میں یا مکہ معظمہ میں واقع ہوتی ہے۔ ایسا خواب بھی کافی مبارک خواب ہے۔ ایسے خواب کا بھی یہی مطلب ہے کہ جب اس شخص کی موت واقع ہوگی اس وقت تک یہ دین اسلام پر قائم رہے گا۔ یہ تھا ہمارا پروگرام کہ اگر کوئی شخص موت سے متعلق خواب دیکھ لے تو ایسے خواب کی کیا تعبیر ہوا کرتی ہے۔ اس ویڈیو کو آپ لائک کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں۔ حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ، اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔